अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शेख रहमत अली। आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे साथ है हल्के कारवान के उम्मीदवार जनाब उस्मान मोहम्मद साहब, जिनसे हम बात करेंगे कि उस्मान साहब ये बताइए कि अब आप सब में बड़ा मसला आपके सामने क्या है जो इतने साल से जो है कारवान में जो एमआईएम का कब्जा है, अब आवाम किस तरह से आपके सामने मसले मसाइल पेश आ रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। भाई मैं आपका मशकूर हूँ। क्राइम टुडे अल्लाह के फजल से आज हर मुसलमान हिंदू सबके दिलों की धड़कन बन गया है। अल्हम्दुलिल्लाह आप काबिल मुबारकबाद है। आवाम के चुपते हुए पहलुओं को लोगों के सामने लाते हैं। मसला ये हल्के असम्बली कारवान का ये है, सबसे अहम मसला फ़िरक़ावाराना हम आहंगी जो कभी यहाँ की तहजीब हुआ करती थी। हिंदू मुस्लिम अरसे दराज तक मिलते एक साथ रहते आए, लेकिन जब से फ़िरक़ा परस्ती का यहाँ पर उरूज हुआ तब से यहाँ पर जो मैं चूँकि कांग्रेस मेरे को एक उम्मीदवार बनाई है, टीडीपी भी साथ में है, दीगर जमातें, तो मैं आपके सामने जो अर्ज़ करना चाहूँगा वो ये है कि फ़िरक़ा परस्ती यहाँ का सबसे बड़ा मसला है। फ़िरक़ा परस्त अनासिर इक़्तिदार में रहे हैं, चाहे बीजेपी के नाम पे हो या एमआईएम के नाम पे हो। हम भी एमआईएम का एक ऐसा पार्ट थे जो हम जानिसार थे। हम कई मरतबा अपनी जानों को जोखम में डालकर उनका साथ दिए, और इस भरोसे से कि हमको औक़ाफ़ी जायदादें यहाँ पर है, वो गरीब मुसलमानों को वक्फ़ के टेनेंट बनाकर आबाद करेंगे, क्योंकि उन्होंने हमसे वादा किया था असदुद्दीन ओवैसी इसी घर में हमारे। मैं ये भी वाज़े करता हूँ, उस्मान अल हाजरी का कोई पैलेस देवड़ी नहीं है, टीनों के घर में रहता हूँ। एक पैसा भी नहीं दिया। कांग्रेस हमारे को अल्हम्दुलिल्लाह टिकट हमारे को यहाँ पर बीफाम दी। मैं एक जज्बे के तहत कौम के जो लूटे हुए जायदादें हैं 2006 से इसके लिए लड़ रहा हूँ। टोली मस्जिद के लिए, टोली मस्जिद की 27 एकड़ 30 गुंठे ज़मीन है। दरगाह दरवेश मोहिउद्दीन क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह की तकरीबन 1,47,700 गज ज़मीन है जो 30 एकड़ के करीब रहती है। साबिर नगर का मैदान है जो मकबरे वाला जही के तहत सर्वे नंबर 32 15 एकड़ 5 गुंठे, ऐसे कई ज़मीना हैं। एक हमारी सबसे बड़ी, आप लोगों को शायद मालूम है नहीं मालूम है, कारवान की बड़ी मस्जिद है, मस्जिद कलाम कुलसुमपुरा, उसके तहत 7,500 एकड़ ज़मीन है। 7,500 एकड़ ज़मीन है। मौज़े कुलसुमपुरा 765 एकड़ 11 गुंठे, मौज़े कोकुंडला 2,800 एकड़, मौज़े चिटियाल 4,000 एकड़। इसके सदर अहमद पाशा क़ादरी साहब हैं। आज तक अहमद पाशा क़ादरी साहब या एमपी साहब उसके रिकवरी के वास्ते एक पिटीशन गवर्नमेंट को लिखे क्या, कोई नुमाइंदगी किए? यहाँ पर सिर्फ फ़िरक़ावाराना माहौल को बपा करके आज जगह जगह हम जब जा रहे हैं तो सिर्फ गंदगी के अंबार है। कल पर 3 दिन पहले हम जब गए थे हकीमपेट, वहाँ पर औरतों को सामने ला के हमको रोकने, ये जो मसाइल है वो मसाइल को हमको आगाह ये हासिल नहीं होना, अवाम हमसे नहीं जुड़ना, बल्कि औरतों को सामने ला के ये हमारा इलाका है, हमारा इलाका है, एमआईएम का इलाका है। एमआईएम के इलाकों की बात कर रहा हूँ मेरे भाई। आज पसमानदगी का ये हाल है कि बहनें बिन ब्याही घरों में शादी की उम्रों को पार कर रही है। नौजवानों की बेरोज़गारी का यह हाल है। सबसे ज़्यादा जराइम हमारे पास जराइम पेशा नौजवान हैं, क्योंकि पेट की भूख मिटाने के लिए लाजिम है उनको अपने घर के अहलिया यानी अपने घर वालों के पेट की आग को बुझाने के लिए उसको जुर्म करना पड़ रहा। वो स्नैचर बन गया, कहीं चोर बन गया, कहीं कॉन्ट्रैक्ट किलर बन गया, पैसे लेके किसी को कत्ल कर दे रहा। ये हाल मुसलमानों का हो चुका है। ये इस पसमानदगी के खिलाफ और ये जो जुल्म और बर्बरियत है जगह जगह रोका जा रहा। कल किला गोलकुंडा में हम लोग गए, औरतों को सामने लाके आप यहाँ से चले जाओ, ये एमआईएम का इलाका है, जगह वहाँ जाके देख रहे हैं कि मस्जिद के सामने ड्रेनेज भरी हुई है। मस्जिद में जाने का मसला है। आपको ये भी बता दूं कि कई मकानों के सामने 2-2, 3-3 फीट के दीवारें सामने, दरवाजे के सामने कई गुठा है माँ, तो बोले जब भी बारिश होती तो पूरा पानी घरों में अंदर आता। रोड ऊपर हो गए, घरा नीचे हो गए, रोड पे रोड डला दे रहे हैं, क्योंकि इनको कमीशन चाहिए।
مسئلہ اصل یہ ہے کہ وہاں پر مسلمانوں کا، آپ مسلمانوں کے نمائندے ہیں تو مسلمانوں کا ڈیولپمنٹ کے بارے میں فکر کرنا ہے. مچھروں کا حال یہ ہے کہ ٹولی چوکی، اطراف و اکناف، گولکنڈہ، سارے علاقے لوگ پریشان ہیں کہ مچھروں کا کیا ہوگا. اس کے لیے کروڑہا روپے گورنمنٹ سے بجٹ منظور ہوتا، وہ کیمیکل آتا، وہ کیمیکل بھی مار کے کھا لیا جا رہا. یہ مسائل ہے. بینک ہے آپ کا، کوئی بے روزگار نوجوانوں کو کوئی روزگار کے تحت بلا سودی قرض وہاں پر دیے. کچھ بھی نہیں ہے، صرف آئی باش ہے. صرف راجہ سنگھ کو گالی دینے سے کیا میرے مسلمان بھائی کو روزگار ملنے والا ہے؟ آپ سے میں یہ بھی سوال کرنا چاہتا ہوں، کچھ لوگ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کانگریس کے ساتھ آئے، جبکہ کانگریس بابری مسجد کی شہادت کے وقت کانگریس کی حکومت تھی. میں ان سے سوال کرتا ہوں، بے شک شیلا نیاس ہوا، سخت جو بھی ہوا، میں انکار نہیں کرتا، لیکن بابری مسجد کا جو شہادت ہوئی 92 میں ہوئی 6 دسمبر کو، 98 سے 2014 تک اسد الدین اویسی صاحب کیا یو پی اے کا حصہ نہیں تھے؟ آپ کیوں ان کے ساتھ رہے پھر؟ جب بابری مسجد کی شہادت کے نام پہ آپ ان کے ساتھ، کیا آپ کے والد محترم پارلیمنٹ سے استعفیٰ دیے تھے کیا؟ جب میں ان کو خراج تحسین، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، سنیل دت جو پارلیمنٹ سے استعفیٰ دینے والا ایک شخص تھا، غیر مسلم، بابری مسجد کی شہادت کے خلاف. میں یہ سارے مسائل کو ہٹا کر میں عوام سے گزارش کرتا ہوں، ہماری ترقی کا مسئلہ ہے، ہم کو میٹرو ٹرین سے جوڑنا ہے. کاروان سے میٹرو ٹرین ہمارے کو ہونا ہے. سب سے قدیم علاقہ حلقہ اسمبلی کاروان ہے، جو قلعہ گولکنڈے کے باہر بسائی گئی. گولکنڈہ بھی کاروان میں ہے. آج کیا حال ہو گیا؟ جہاں ہیرے جواہرات بکتے تھے، آج پورے یہاں پر گندگی کا یہ عالم. ایک ٹریفک سگنل نہیں ہے، محلہ کلینک نہیں ہے، لوگوں کے لیے صحیح تعلیم کا انتظام نہیں ہے. یعنی بے روزگاری کا عالم، ہر جگہ بے روزگار نوجوان خالی فونا لے کے بس اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، بس اپنے آپ کو فیس بک سے، واٹس ایپ سے اسی میں الجھے ہوئے، کیونکہ ان کو کوئی روزگار نہیں ہے. ان کو روزگار سے آپ اٹیچ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میٹرو ٹرین آپ کے یہاں ندی میں سے اگر ہم لے کے جائیں، ہندو مسلم سب کو روزگار مل سکتا ہے اگر ہائی ٹیک تک ہم جوڑ دیں. ہائی ٹیک سٹی کو جانے کے لیے کم سے کم 1.5 سے 2 گھنٹے ہو رہے ہیں یہاں سے. تو یہ چیزیں ہمارے مسائل، ہمارے بنیادی مسائل کو حل کرنے کے بارے میں ہم کو سوچنا ہے. فرقہ پرستی ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے. آج جو سیاست جو ہے فرقہ پرستی ہو رہی ہے، جہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کوئی بات نہیں ہو رہی ہے، چاہے اور پرسنل اٹیک ہو جا رہا ہے. یہ پہلا الیکشن ہے جو ایک دوسرے کے اوپر جو ہے ذاتی جو ہے وہ کر رہے ہیں. لیکن عوام کے ترقی کے لیے آپ کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ کیا ہوگا اگر آپ اقتدار میں آتے ہیں، کاروان سے اگر جیتتے ہیں؟ انشاءاللہ تعالی میں جو اہم چیزیں ہیں یہاں کے، سب سے اہم چیز ہے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار سے منسلک کرنے کے لیے. انشاءاللہ سینٹر میں بھی حکومت کانگریس کی آئے گی، اسٹیٹ میں بھی کانگریس کی حکومت آئے گی. ان سے انشاءاللہ نمائندگی کر کے، میرا بچپن سے سوشل ایکٹیوسٹ ہوں، میں آر ٹی آئی ایکٹیوسٹ ہوں الحمدللہ. میرا مقصد ہے یہ جو ابھی آپ سے عرض کیا کہ میٹرو سے ہم کو MD 1 سے میٹرو ہمارے کو جو موسی ریور سے، کیونکہ لینڈ کا کمپنسیشن کسی کو ادا کرنا لینڈ ایکویزیشن کے تحت ضرورت ہی نہیں ہے. یہ پوری ندی سے ہم لے کے، اگر ہم پرانے پل سے آپ کاروان سے ہوتے ہوئے گولکنڈے سے ہم آگے ابراہیم باغ سے اگر کنیکٹ کر دیں گے رائٹ سے ہمارے ہائی ٹیک سٹی کو، تو ہمارے پاس بالکل آسانی ہو جائے گی. ہم وہاں کیونکہ روزگار کے کئی مواقع ہے، کئی یعنی IT انڈسٹریز بڑے بڑے وہاں پر اسکوپس ہے، جابس ہے. لیکن ایک غریب ڈرائیور کو بھی اگر وہ کم از کم 25,000 روپے کما رہا، ہم روزگار کے لیے علاقے کو ڈیولپ کرنا ضروری ہے. ہمارے یہاں پر ایک روزگار کے علاوہ ہمارے پاس بہت بڑا مسئلہ ہے، محلے کلینک نہیں ہے، تعلیم کا صحیح انتظام نہیں ہے. تعلیم کے ذریعے سے ہی ہم ترقی، جو قوم تعلیم سے دور ہو جاتی وہ قوم اندھیروں میں بھٹک جاتی. 60 سال سے مسلسل یہی ہوتا آ رہا ہے. آپ اپنے بڑے بڑے اسکولز قائم کر رہے ہیں، لیکن وہ اسکول آپ کے علاقے ایک چندران گٹے میں اپنی سیٹ بچانے کے لیے کر لے رہے ہیں. یہ اسلام سے اگر واقعی آپ کی محبت ہوتی، ہر بستی میں گورنمنٹ سے آپ گورنمنٹ کے ریپریزنٹیٹیو ہے، آپ گورنمنٹ کو جا کے ایک عوامی منتخبہ نمائندے کئی سال سے کتنے اسکولز کھولے، بجائے اس کے کہ تقریباً 1400 سے زائد اسکول تھے، وہ پورے اسکولوں کی رات پلاٹنگ ہو گئی، پورے پلاٹنگ کر کے اس کے اوپر گھرا بنا دیے. آج ہر جگہ دیکھیے قبرستان مٹا دیے جا رہے ہیں. کل لے کے جا کے میرے کو بتائے قلعہ گولکنڈہ میں بچوں کا قبرستان، اس کی بھی پلاٹنگ کر دی. وہ آپ کے
मोती दरवाजे के बाजू बड़ी जमीन है, उसको कब्जा करना चाह रहे हैं। वहां पर बेहतरीन हॉस्पिटल बन सकता है या बच्चों के लिए स्कूल, गर्ल्स कॉलेज नहीं है। उर्दू मीडियम से मोहब्बत के दावे करने वाले कई साल तक यहाँ पर हम जद्दोजहद करके स्कूल का अल्हम्दुलिल्लाह इनाग्रेशन, अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 1 महीना पहले हम लोग वो बच्चों को स्कूल में नई बिल्डिंग में मुंतकिल करने की जद्दोजहद करें और कामयाब हुए। हमारा मकसद तालीम से है। मेरे बच्चों को जो ये लोग झंडे पकड़ के 500 रुपए में, 1000 रुपए में ले जा रहे हैं, इन लोगों के हाथों से झंडे ये किसी के लिए काम ना करें। इनके हाथों में हम चाह रहे हैं कि इनके हाथ में पत्थर ना रहे, इनके हाथ में कलम रहे। इसके लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि तालीम के ज़रिए से इनकलाब आ सकता, और इंशाल्लाह उसके ऊपर हम अमली तौर पर काम करेंगे। और इंशाल्लाह 5 साल अल्लाह चाहा तो अगर मुझे मौका दी अवाम, मैं भिखारी नहीं हूँ, याद रख लीजिए आपके, मैं वाज़ेह तौर कर रहा हूँ। मेरे को इस्लाम के नाम पे वोट नहीं चाहिए। इस्लाम खतरे में है, इस्लाम खतरे में, मेरे को झोली में वोट डाल दो, नहीं। अगर मुझे ये समझते हैं, क्योंकि हल्के असम्बली कारवान के तकरीबन लोग मुझे जानते हैं, मैं आपकी अगर मैं वोट के काबिल हूँ तो ज़रूर आप वोट दीजिए, मौका दीजिए। इंशाल्लाह 5 साल में अल्लाह चाहा तो जो काम नहीं हुए, इंशाअल्लाह ताला कौम के फलाह बहबूद के लिए, तमाम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई तमाम लोगों के लिए इंशाअल्लाह ताला हल्के असम्बली कारवान एक मिसाली हल्का बनेगा इंशाअल्लाह ताला। मेरा अल्लाह पे यकीन है इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे उस्मान हाजी साहब, जिन्होंने कहा कि तरक्की पर वोट चाहिए और अगर इख्तिदार में आते हैं तो कारवान की सूरत बदल के रख देंगे। हम भी उम्मीद करते हैं कि उस्मान हाजी जो है भारी अक्सरियत से कामयाब हो और यहाँ के हालात जो है बदले। शेख वाहिद के साथ मैं शेख रहमत अली, क्राइम टुडे न्यूज़, हैदराबाद। मखदूम्स बिग मॉल, एक ऐसी जगह जहां दूल्हा दुल्हन बाराती बच्चे और सारे परिवार के लिए शेरवानी खड़ा दुपट्टा, कुर्ता पैजामा शरारा सूट, कोट सूट्स डिजाइनर साड़ीज, शर्ट पैंट लॉन्ग फ्रॉक, एंड फिश कट सूट्स। लिफ्ट की सहूलत के साथ फुली एसी मॉल, मखदूम्स बिग मॉल, ऑपोजिट कमान मदीना बिल्डिंग, चार मीनार रोड, हैदराबाद।